अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। मुझे यकीन है कि मेरी तरह आप भी फ़लस्तीन के बारे में बहुत कुछ पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं और तकलीफ़ के साथ फिर भी हमारे हाथ बंधे हैं। हम कुछ शायद फ़िज़िकली उनके लिए कर नहीं सकते सिवाय इसके कि हम दुआ करें और दिल में इज़राइल को बुरा समझें और बस ये उम्मीद रखें कि कल को फ़लस्तीन के हालात बेहतर हो जाएंगे। लेकिन आज मैं आपको 3 ऐसे तरीके बताना चाहती हूँ जिससे आप वाकई में फ़लस्तीन की मदद कर सकते हैं। सबसे पहले तो अपने आप को मज़बूत बनाएं। आज फ़लस्तीन इस कंडीशन में इसलिए है क्योंकि मुस्लिम उम्मा कमज़ोर पड़ गई है। हमने कभी भी अपनी ज़िंदगी में कारोबार, इकोनॉमिक्स, साइंस, मेडिसिन, आर्ट, कल्चर इन चीज़ों को तरजीह नहीं दी है। हम लोग वॉर, पैसा, कर्ज़ा, गुर्बत इन चीज़ों से कभी बाहर ही नहीं निकले हैं। हम अपने तालिब इल्म को वो तालीम देते ही नहीं हैं जो उसको एक मज़बूत इंसान बनाए, और अब हद पार हो चुकी है। चाहे आपकी माजूरी है या नहीं है, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। कई लोग हैं इस दुनिया में जो माजूरी के साथ भी बहुत बड़े बड़े काम कर रहे हैं। तो आज डिसेबल्ड कम्युनिटी को मेरा मैसेज ये है कि सबसे पहला कदम जो आपने उठाना है मुस्लिम उम्मा की खिदमत के लिए, उनकी तरक्की के लिए, वो ये है कि ख़ुद को मज़बूत करना है। आपको अपने आप को ज़हनी तौर पे मज़बूत करना है, दिल से मज़बूत करना है, और फिर सोचना है कि आप ख़ुद को फ़ाइनेंशली कैसे मज़बूत करें। आज हम डर के इसलिए बैठे हुए हैं क्योंकि हमारे सामने जो मुकाबिल हैं वो लोग बहुत ताकतवर हैं, उनके पास पैसा है, उन्हीं के प्रोडक्ट्स पाकिस्तान में आते हैं, वही हम ख़रीदते हैं, उनकी हमको आदत हो गई है, उनको हम छोड़ नहीं सकते। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान तो अपने प्रोडक्ट्स बनाता ही नहीं है, हम इंपोर्ट ही करते हैं क्योंकि हमारी कौम को वही प्रोडक्ट्स सूट करते हैं। ऐसा क्यों है कि हम अपने प्रोडक्ट्स नहीं बना सकते? हम वो जज्बा नहीं पैदा कर सकते हमारी कौम में कि आप अपनी चीज़ बना के ख़ुद ख़रीदें ताकि हमारी कौम इकोनॉमिकली स्ट्रॉन्ग हो। जब मैं आपसे ये कहूँ कि आप ख़ुद को पहले मज़बूत करें, मेरा मतलब ये है उससे कि अपनी शख्सियत पे फ़ोकस करें और अपने करियर पे फ़ोकस करें। आप ज़्यादा बेहतर मुहिम चला सकते हैं अगर आप किसी ऐसे ओहदे पे हों जहाँ पर एक हल्की सी ट्वीट भी कहीं ना कहीं जाकर लग जाए। हमें लगता है शायद इन चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन पड़ता है। आप सोशल मीडिया पे जाके कोई बुरी बात लिखें, उसका एक इफ़ेक्ट होगा, उसको 10 लोग पढ़ेंगे, 10 लोगों का दिन बुरा गुजरेगा, और कहीं ना कहीं वो एक नेगेटिव वाइब्रेशन भी क्रिएट करेगा। लेकिन कहीं पे अगर आप कोई ऐसी बात लिख दें जो थॉट प्रोवोकिंग हो, जिसको लोग जब देखें, पढ़ें तो सोचने पर मजबूर हो जाएं, तो उसका एक बहुत बेहतर इफ़ेक्ट पड़ेगा। अब आप सोचें, अगर दुनिया में 100 लोगों की आबादी है और अगर 90 लोग सिर्फ अच्छी बात कह रहे हैं, तो क्या वो 10 लोगों की बुरी बात पे हावी आ सकते हैं? आपने उन 90 लोगों में से एक होना है। अक्सर मैं सोचती हूँ अपने घर में बैठ के कि तंजीला, तुम तो एक हकीर सी चीज़ हो, पता नहीं तुम्हें कोई सुनता भी है नहीं सुनता। डिसेबल हो, लड़की हो, हिजाब लेती हो, दुनिया में किसी बड़े स्टेज पे खड़ी भी हो जाओ तो शायद लोग ज़्यादा तवज्जो ना दें, शायद फंडिंग की ऑफ़र कर दें या चैरिटी का पोस्टर बना दें, मोटिवेशन के नाम पे बेच दें, ज़्यादा कुछ नहीं। तुम्हें क्या फ़र्क पड़ता है कि तुम क्या लिखो क्या ना करो? छोड़ दो सब काम, बैठ जाओ चुप करके, खाना पीना देखो, अच्छे अच्छे कपड़े पहनो, मेकअप करो, टिकटॉक बनाओ, और बस ज़िंदगी गुजर जाएगी। बस नमाज़ें कायम रखो, रोज़े रखो, बस। लेकिन मैं ये सोचती हूँ कि फिर इस ज़हन का क्या करूँ, इस जिगर का क्या करूँ, दिल का क्या करूँ जो अल्लाह ने दिया है? और फिर अपने हाथ देखती हूँ, फिर अपनी टांगें देखती हूँ जो कि हैं ही नहीं, और सोचती हूँ कि या अल्लाह, आपने जिगरा तो दे दिया बड़ा मज़बूत, लेकिन काश आप मुझे वो पुर्ज़े भी पूरे देते कि मैं जाके लड़ सकती और ख़िदमत कर सकती मुस्लिम उम्मा की। तो फिर मेरे दिल में अल्लाह पाक के ख़्याल लेकर आते हैं कि मैंने तुमको सब कुछ दे दिया है, सारी सलाहियत दे दी है जो तुम्हें चाहिए, उसका इस्तेमाल करो। और आज मैं आपको पूरे यकीन के साथ कह सकती हूँ कि आप मुस्लिम कौम की मदद कर सकते हैं अगर आप अपनी मदद करें, ख़ुद एक मिसाल बने। वेस्ट जब हमको देखे तो समझे कि यहाँ के अगर डिसेबल लोग इतने मज़बूत हैं तो चलते फिरते लोग क्या तबाही होंगे। यही आपका काम है, यही आपका जहाद है, इसी चीज़ को आपने लेके आगे चलना है। विक्टिमहुड में मत जाएं, कमज़ोरी के बारे में मत सोचें,
یہ مت سوچیں کہ میں کچھ بھی نہیں کر سکتا. آگے بڑھیں, اپنی تعلیم پہ فوکس کریں. آپ کی کوئی بھی عمر ہے. آج کل کرونا کی وجہ سے سب کچھ ورچوئل آن لائن ہو گیا ہے. کئی اپرچونیٹیز اویلیبل ہیں. ہمت کریں, ان پہ اپلائی کریں. کچھ نہیں آتا تو پوچھیں. مان لیں کہ ایک چیز نہیں آتی, انا کو ہٹا دیں اور کہیں کہ اگر 4 سال میں ایک ڈگری ہوتی ہے, میں 8 سال میں کروں گا یا کروں گی, لیکن مکمل ہوگا. اس کے بعد ایم کریں اونچے عہدے کے لیے, محنت کریں. اور یہ مجھے لے کر آتا ہے میرے دوسرے پوائنٹ پہ. دوسرا طریقہ یہ ہے خود کو آگاہ رکھنا. ہم جب انٹرنیٹ پہ جاتے ہیں تو طرح طرح کی چیزیں وہاں ہوتی ہیں اور ہم مصروف ہو جاتے ہیں ان کو اسکرول کرنے میں. وہ تھوڑی دیر کے لیے ہم کو لطف تو دیتی ہیں, لیکن پھر اچانک سے ہمیں لگتا ہے کہ کنٹرول نہیں رہا. ہم لوگ گھنٹوں اسکرولنگ پہ لگے ہوئے ہیں اور اسکرول کر ہی جا رہے ہیں. یہی ٹائم ہم لگا سکتے ہیں کچھ سیکھنے میں. بہت سارے پیجز اس وقت انسٹاگرام پہ, فیس بک پہ, یوٹیوب پہ چینلز ہیں جو بہت بہترین کانٹینٹ بنا رہے ہیں, انفارمیشن دے رہے ہیں. آپ نے ان کو ڈھونڈنا ہے اور ان کو فالو کرنا ہے, سبسکرائب کرنا ہے اور ان چیزوں میں اپنا ٹائم لگانا ہے. وہ بھی آپ کو لطف دیں گے. وہ گفتگو بہت زبردست ہوتی ہے اور ساتھ ساتھ ہم سیکھتے بھی ہیں. مجھے لگتا ہے کہ آج اگر میں اپنی زندگی میں تھوڑی بہت اگر کامیابی حاصل کر پائی ہوں, وہ صرف اس لیے کیونکہ میں نے فراغت کے لمحوں میں کچھ سیکھنا چاہا ہے. ہمیشہ اپنی انٹرٹینمنٹ کو بھی میں نے لرننگ کے ساتھ لیا ہے. میں کوشش کرتی ہوں پوری طرح سے کہ میں فالتو میں بس اسکرولنگ نہ کروں. اور اگر آپ اس کو نیت بنا لیں گے کہ اس لیے یہ میں کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں تاکہ میں ایک دانا انسان بنوں, تو یہ بھی آپ کا جہاد ہوگا. یہ بھی گھوم پھر کے مسلم امہ کی خدمت ہی کرے گا. ٹائم لگے گا ان باتوں میں, لیکن آہستہ آہستہ ہم لوگ اس مقام پہ پہنچ جائیں گے کہ ہم ہر قوم کا ڈٹ کے مقابلہ کر سکیں. جو بھی اس میسج کو سن رہا ہے, آپ سے میں کہنا چاہوں گی کہ خود کو ایزی نہیں لینا. بس یہی بات ہے. خود کو حقیر نہ سمجھیں. شاید ہم بہت چھوٹے چھوٹے پرزے ہیں اس بہت بڑے ویل کے, لیکن اگر ہمارا ایک ہلکا سا بھی پرزہ ادھر ادھر ہو جائے تو وہ ویل آگے نہیں بڑھے گا. تو ہم چھوٹے ضرور ہیں, لیکن ایک بہت بڑی موومنٹ کا حصہ ہیں, بہت بڑی قوم کا حصہ ہیں. ہمارے لیے فخر کی بات ہونی چاہیے کہ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امہ میں سے ہیں, اور اس ناطے ہم کو یہ ذمہ داری اٹھانی ہے. ہم کو کمزور نہیں پڑنا. اور تیسری اور آخری بات جو میں آپ سے کہوں گی وہ یہ ہے کہ ہمت نہیں ہارنی, چاہے کچھ بھی ہو جائے. دیکھیں, معذوری صرف جسمانی نہیں ہوتی ہے اور صرف ذہنی بھی نہیں ہوتی ہے. کبھی کبھی کچھ ایسے سسٹمز ہوتے ہیں, طریقے ہوتے ہیں معاشرے کے کہ وہ اچھے بھلے انسان کو بھی معذور کر دیتے ہیں. ایک انسان, ایک مرد جو شاید 30 سال کا ہے لیکن اس کے پاس اچھی نوکری نہیں ہے, اس کو محلے کے سارے لوگ تانے دے دے کے معذور کر دیں گے, اور وہ شاید کبھی بھی شیشے میں کھڑے ہو کے خود کو اچھا نہیں دیکھے گا, چاہے وہ جتنا بھی حسین کیوں نہ ہو. ایک لڑکی جو شاید ڈیورسڈ ہے, اس کو بھی تانے دے کے ہم معذور کر دیں گے. تو یہ جو معذوری کا موضوع ہے یہ اتنا وسیع ہے. صرف ویل چیئر پہ بیٹھنے والے کو معذور نہیں کہتے ہیں. ہم نے ہر طرح کی معذوری کو ختم کرنا ہے, خود کو مضبوط کر کے. کل کو جب آپ کسی بڑے عہدے پہ بیٹھیں گے تو آپ کے پاس یہ اختیار ہوگا کہ آپ وہ فیصلے لے سکیں جس میں ہر کوئی شامل ہے, ہر انسان کی شمولیت ہے, کوئی بھی پیچھے نہیں رہے گا. اور اس دن آپ فخر سے کہہ سکیں گے کہ آج میں بے شک اس عہدے پہ ہوں, مجھے سیلری مل رہی ہے, یا میں بزنس کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں, لیکن مجھے پتہ ہے میرے فیصلوں کے تھرو میں مسلمانوں کی خدمت کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں. اس عہدے کی بنا پہ آپ کوئی ایک ٹویٹ کریں, کوئی ایک میسج بھیجیں, کچھ بھی لکھیں, کہیں پہ بھی اس کی گونج ہوگی, وہ آواز پہنچے گی جہاں پہنچنی چاہیے, پریشر ڈلے گا جہاں ڈلنا چاہیے. تو خود پہ ترقی کریں, خود پہ توجہ دیں, خود کو مضبوط کریں, خود کو آگاہ رکھیں, اور ہمت بالکل نہیں ہارنی. اللہ حافظ.